अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम वसीम है। आइए हम आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। मीटर दूर एक लम्हे में पहुंच जाता है तो सोचे उसे वहां लाने वाले अल्फाज कितने ताकतवर होंगे। जो लोग ये समझते हैं कि ये कोई जादू था तो यकीन माने दुनिया का सबसे ताकतवर जादू भी ये नहीं कर पाता, और ना आज की जदीद टेक्नोलॉजी में ये मुमकिन है। जब हजारों किलोमीटर दूर एक पैगाम एक क्लिक पर एक सेकंड में पहुंच जाता है, तख्त पहुंचने की स्पीड इससे भी ज्यादा थी, क्योंकि उसके पीछे कोई साइंस या जादू नहीं था, बल्कि दो अल्फाज थे। वो अल्फाज जो इस दुनिया में मौजूद हर चीज से भारी और ताकतवर हैं। मलका सबा को जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का पैगाम मिला तो वो आप अलैहिस्सलाम के पास जाने के लिए रवाना हुई, लेकिन जाने से पहले अपने तख्त को एक ऐसे कमरे में लॉक कर दिया जिसके आगे 7 कमरे थे, और उस तख्त तक पहुंचने के लिए पहले 6 कमरों को खोलना पड़ता, जिसकी चाबियां सिर्फ मलका सबा के पास थीं। लेकिन फिर भी जब मलका सबा यरूशलेम से महज 4.5 किलोमीटर दूर थी तो आसिफ बिन बरखिया ने वो तख्त सेकंड से भी कम वक्त में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास हाजिर कर लिया, और वो भी सिर्फ 2 लफ्ज पढ़ गए। इस बारे में हम पिछली वीडियो में बात कर चुके हैं, लेकिन आज हम इन 2 अल्फाज की ताकत के बारे में जानेंगे जिन अल्फाज को इस्म आज़म कहा जाता है। कुरान में जिक्र है कि उस शख्स यानी जिसे कई उलमा आसिफ बिन बरखिया कहते हैं, उसके पास किताब का इल्म था। वो इल्म असल में इस्म आज़म था, जो इल्म अल्लाह ने ताकतवर जिन्नात को भी नहीं दिया था। इस्म आज़म को सादा अल्फाज से समझना नामुमकिन है, ताहम मिसाल से इस्म आज़म की तारीफ यूं की जा सकती है कि जिस तरह हुस्न को किसी ने अपनी असली वजूद में आज तक नहीं देखा और ना ही इश्क को आज तक किसी ने देखा, इसी तरह अल्लाह के 99 नामों के अलावा जितने नाम हैं वो अल्लाह ताला की सिफात हैं, ना कि बज़ात खुद अल्लाह। और अल्लाह की ज़ात तक पहुँचने का नाम इस्म आज़म है। अहले तशरीह के मुताबिक अल्लाह के इस्म आज़म के 73 हरूफ हैं, जिनमें 72 ज़ाहिर हैं, और अल्लाह ने बस इल्म गैब में हमसे एक हर्फ पोशीदा रखा, और वो एक पोशीदा हर्फ अल्लाह ने आसिफ बिन बरखिया को अता किया था। अहले तशरीह के मुताबिक हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में उस दौर में आसिफ बिन बरखिया की शक्ल में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु होते हैं, और इस्म आज़म उनको हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सिखाया, क्योंकि आसिफ असल में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के खलीफा होने को थे, तो उनको एक इल्म दिया गया ताकि अवाम में उनकी दाग बिठा दी जाए और बाद में कोई उस पर इख्तिलाफ ना कर सके। यानी शिया अकीदे के नज़दीक आसिफ बिन बरखिया असल में सुलेमान अलैहिस्सलाम के इमाम बने, और वो एक ख़ास इल्म रखते थे, और बास के नज़दीक वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही थे, और उस दौर में वो आसिफ बिन बरखिया कहलाते थे। अहले सुन्नत इस बारे में मुख्तलिफ राय रखते हैं। इनका मानना है कि वो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नहीं हो सकते हैं, बल्कि वो अल्लाह के एक ऐसे बंदे थे जिनका ईमान मजबूत था, और वो एक कामिल वली थे। कई उलमा का इस बारे में भी इख्तिलाफ है कि ये नाम आसिफ बिन बरखिया यहूदियों ने दिया, जबकि उनका नाम ये नहीं था। इस हवाले से किसी और वीडियो में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अहले सुन्नत का मानना है कि जब आसिफ बिन बरखिया ने मलका सबा का तख्त हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास लाने का इरादा किया तो उन्होंने कहा, या हय्यो या कयूम। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी एक हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो इस्म आज़म जिसके साथ हजरत आसिफ बिन बरखिया ने तख्त सबा उठाने की दुआ की थी, वो या हय्यो या कयूम थी। अल्लाह ताला की सिफत हई के मुतल्लिक एक आलिमी दीन का कौल है कि हई वो ज़ात है जो तमाम उमूर अंजाम देती हैं और इनका इदराक करती हैं। जो शख्स इसे कसरत से पढ़ता रहे उसके हर मुर्दा काम में जिंदगी पड़ जाएगी और उसका दिल हमेशा जिंदा रहेगा और उसकी रूह अपने पैदा करने वाले की तरफ मुतवज्जा रहेगी।
تو کیا اسم اعظم یا حیو یا قیوم ہی ہے؟ اس بارے میں اختلاف ہے، کیونکہ اسم اعظم وہ حروف ہیں جنہیں اللہ نے پوشیدہ رکھا، تو اللہ کے کسی بھی نام کے بارے میں یہ کہہ دینا کہ یہی اسم اعظم ہے، یہ درست نہیں۔ ابو امامہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسم اعظم 3 سورتوں میں ہے، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران اور طٰہٰ، اور جب ہم نے ان سورتوں میں تلاش کیا تو وہ الحی القیوم ہے۔ اللہ کے 99 نام سب کے سب اللہ کے تابع ہیں، جن کے ساتھ مل کر پورے 100 ہو جاتے ہیں، اور جنت کے درجات بھی 100 ہیں۔ چنانچہ حدیث میں ہے کہ جنت کے درجے 100 ہیں، اور ہر 2 درجوں کے درمیان 500 سال کی مسافت ہے۔ اور اسماء حسنیٰ کے بارے میں فرمایا کہ جو شخص انہیں یاد کرے وہ جنت میں داخل ہوگا، تو معلوم ہوا کہ اسماء کی تعداد جنت کے درجوں کے برابر ہے۔ اللہ نام کے اسم اعظم ہونے کی یہی دلیل بتائی جاتی ہے کہ باقی تمام نام اس نام کے تابع ہیں۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کو اس کے کسی نام سے پکارتا ہے تو اس میں اس شخص کا حصہ ہوتا ہے، مگر اسم اللہ کے ساتھ پکارنے میں اس کا کوئی حصہ نہیں ملتا، کیونکہ وحدانیت میں کسی کا کوئی حصہ نہیں۔ حضرت ابو سعید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو ایک کلمہ یعنی اللہ کی طرف بلایا، جس نے اسے سمجھ لیا اس نے دوسرے کلمات کو بھی سمجھ لیا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قل هو اللہ فرما کر اہل حقیقت کے لیے کلام ختم کیا، پھر خواص کے لیے عہد بڑھایا، پھر اولیاء کے لیے اتنا اور فرمایا اللہ الصمد، اور پھر عوام کی خاطر اسے پورا کیا۔ اکثر علماء اس پر متفق ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم اللہ اور اعلیٰ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ اسم اعظم حروف مقطعات میں ہے، اور جو شخص ان حروف کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑنا جانتا ہے تو وہ اسم اعظم سے ناواقف نہیں رہ سکتا۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ حروف مقطعات ہی اسم اعظم ہیں؟ بعض علماء کا قول ہے کہ اسم اعظم احد الصمد ہے، بعض نے کہا کہ ذوالجلال والاکرام ہے، اور بعض نے کہا ربنا ہے۔ اسم اعظم کے سلسلے میں مختلف روایات بیان کی گئیں، جن سے یہ نتیجہ نکلتا ہے کہ جو شخص بھی اسم اعظم سے باخبر ہو جائے تو نہ صرف یہ کہ اس کی دعا قبول ہو جاتی ہے، بلکہ وہ شخص اسم اعظم کے ذریعے اس دنیا کے بہت سے عجیب و غریب کام انجام دے سکتا ہے۔ لیکن اللہ کے ناموں میں کون سا نام اسم اعظم ہے، اس سلسلے میں واضح کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جیسے قرآن میں ان حروف مقطعات کے بارے میں کسی کو خبر نہیں کہ قرآن میں ان کا ذکر کیوں آیا اور ان کا مطلب کیا ہے۔ اس حوالے سے ایک اور ویڈیو میں بات ہوگی۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف پڑھیں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔ جی دوستو، آج کی ویڈیو ہم نے پوری واچ کی ہے، اور بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو تھی، اور دیکھنے میں بہت مزہ آیا۔ اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کریں، اور اپنی رائے کا اظہار اپنے کمنٹ سیکشن میں لازمی دینا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے۔ اور کیونکہ آپ اپنی رائے کا اظہار کریں گے تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم کس طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آئیں، اور کون سی ویڈیوز اپنے ریئیکشن میں ایڈ کریں۔ اور آپ اپنی ویڈیوز فیوریٹ ویڈیوز کو بھی ریئیکشن میں ایڈ کروانے کے لیے ہمیں میسج سینڈ کر سکتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں بھی کر سکتے ہیں، اور ڈائریکٹ ہمیں میل بھی کر سکتے ہیں، اور ہم آپ کی ویڈیوز کو ریئیکشن میں لازمی شامل کریں گے اپنے چینل کے اوپر۔ اور مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز کی کلیکشن ہم لے کر آتے ہیں، اور ایسے ہی ویڈیوز ہم آپ کے لیے مزیدار ویڈیوز لے کر آئیں گے، جس میں بہت ہی انفارمیشن ہوگی اور بہت ہی نالج ہوگا کہ جو ہم آپ تک شیئر کریں گے۔ اور امید ہے کہ آپ کو یہ سارا ڈاٹا ہمارا پسند آئے گا، اور آپ نے اپنی رائے کا اظہار لازمی کرنا ہے۔ اللہ آپ کو ہمارا حامی ناصر۔ اللہ حافظ۔